बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वज़ाइफ का एनसाइक्लोपीडिया एक और नई खास वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। नाज़रीन और सामीन, आज की इस वीडियो में मुहर्रमुल हराम के चौथे जुमातुल मुबारक के दिन का एक निहायत ही खास वजीफा लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ। प्यारी बहनों और भाइयों, रिस्क में बरकत और पैसा हाथ में रहने का ये निहायत ही मुजर्रब वजीफा है। रिस्क की तंगी, गुर्बत और बेबरकती से परेशान बहन भाई जुम्मा के दिन अल्लाह पाक के इस इस्म मुबारक का विर्द हमारे बताए हुए तरीके से कर लें तो इंशाल्लाह नसीब और तकदीर बदल जाएगी। हर मकसद में कामयाबी मिलेगी, रिस्क दरवाजे तोड़ कर आएगा इंशाल्लाह। तो वो खास इस्म कौन सा है और ये वजीफा आपने कैसे करना है, ये बताने से पहले तमाम अहबाब से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आप हमारे इस चैनल पर पहली बार आए हैं और आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो वीडियो के नीचे रेड कलर सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें और ऐसे ही कुरानी और नबवी वज़ाइफ से मुस्तफीद होने के लिए बेल के आइकन को भी जरूर दबाइएगा। जुमातुल मुबारक का दिन ये तमाम दिनों का सरदार दिन है। हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का कौल है कि जुम्मा के रोज लोगों का इज्तिमा होता है, इसलिए इस दिन का नाम यौमे जुम्मा हुआ। तफसीर मजरी जिल्द नंबर 9 में ये लिखा हुआ है। बाज अहले इल्म कहते हैं कि इस रोज तख्लीक हजरत आदम अलैहिस्सलाम यानी मादा तख्लीक को जमा किया गया, इसलिए ये यौमे जुम्मा हो गया। हज़रत सलमान रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रिवायत है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या तुम्हें इल्म है कि यौम जुमा क्या है? मैंने अर्ज किया, अल्लाह तबारक व तआला और उनके प्यारे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खूब जानते हैं। तो रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये बात 3 बार फरमाई। तीसरी मर्तबा में फरमाया, यही वो दिन है जिसमें तुम्हारे बाप के तख्लीकी मादा को जमा किया गया था। इब्ने कसीर जिल्द नंबर 4। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रिवायत है, फरमाते हैं, मैंने अर्ज किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, किस वजह से नाम यौम जुमा रखा गया? फरमाया, इस वजह से कि इस दिन हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक के लिए उनकी मिट्टी को जमा किया गया। नेद यौम जुमा को जुमातुल मुबारक इसलिए कहा जाता है कि ये मुसलमानों के इज्तिमा का दिन है और आसमान और जमीन और तमाम कायनात की तख्लीक जो हक ताला ने 6 दिन में फरमाई, उन 6 दिनों में से आखिरी दिन जुमातुल मुबारक है जिसमें तख्लीक की तकमील हुई। प्यारी बहनों और भाइयों, इसी मुबारक दिन का ये खास वजीफा है। ये अल्लाह पाक के एक इस्म मुबारक का वजीफा है और वो इस्म मुबारक है या रहमानु। अल्लाह ताला रब्बुल आलमीन होने के नाते पूरी दुनिया के लिए और तमाम नू इंसान के वास्ते रहमान है। इस इस्म के जरिए गुनाहों से, दिल की सख्ती से और खराब आदत से छुटकारा पाया जा सकता है और इसका तरीका बहुत ही आसान है कि स्टील के किसी प्याले में या रहमानु 298 मर्तबा लिखवा लिया जाए और तमाम दिन इसी प्याले से पानी पीने वाले अमराज कल्बी और दिल की सख्ती से निजात पाते हैं। अगर इस इस्म या रहमानु को कोई शख्स सफेद रेशमी कपड़े पर मुश्क ज़ाफ़रान से 50 मर्तबा लिखकर या किसी से लिखवा कर अपने पास रखे तो वो खुश नसीब हो जाता है, उसका नसीब बदल जाता है और खलकत में उसकी इज्जत होती है। हर नमाज के बाद या रहमानु ये इस्म मुबारक 298 मर्तबा पढ़ने वाला आने वाले हालात से बाखबर हो जाता है। इस्म मुबारक या रहमानु को कुन ज़हन और तालीम से भागने वाले बच्चों को ज़ाफ़रान और अर्के गुलाब से धोकर पिलाया जाए तो वो ज़हीन हो जाते हैं और तालीम में दिलचस्पी लेने लगते हैं। इस्म पाक या रहमानु को अगर एक चिल्ले तक परहेज जमाली और जलाली के साथ 13,000 मर्तबा पढ़ लिया जाए तो दिल रहमत खुदाबंदी का खजाना बन जाता है और पोशीदा अमूर से बाखबर हो जाता है। इस इस्म पाक या रहमानु को तन्हाई में वक्त की पाबंदी के साथ कसरत से पढ़ने वाला नेमत खुदाबंदी से माला माल हो जाता है।
وہ جس شخص کو محبت کی نظر سے دیکھے وہ خود بھی خوش ہوتا ہے، اور جس سے نصیحت کرے وہ پارسا ہو جاتا ہے، اور جس سے بیزاری کا اظہار کرے وہ پریشانی سے دوچار ہو جاتا ہے۔ اسم یا رحمانو کا اگر جائزہ لیا جائے تو یہ باتقاضۂ رحمت اللہ نے ہماری ہر قسم کی راحت کا انتظام فرمایا ہے۔ بسا اوقات انسان پر مصیبت کا غلبہ ہوتا ہے تو وہ زندگی سے بیزار ہو جاتا ہے، مگر خدا یہ مصیبت یا رحمان ہونے کے ناطے راحت میں تبدیل کر دیتا ہے۔ پیاری بہنوں اور بھائیوں، اسی اسم مبارک کا یہ وظیفہ ہے جو آپ نے جمعہ کی نماز کے بعد کرنا ہے۔ عمل کا طریقہ نہایت ہی آسان ہے۔ جب آپ نماز جمعہ ادا کر لیں تو آپ نے وہیں جائے نماز پر بیٹھے بیٹھے یہ وظیفہ کر لینا ہے۔ آپ چاہیں تو یہ وظیفہ چلتے پھرتے بھی کر سکتے ہیں۔ عمل آپ نے اس طرح سے کرنا ہے کہ اول آپ نے 21 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھ لینا ہے جو نماز میں پڑھا جانے والا درود پاک ہے۔ اس کے بعد آپ نے 3 تسبیحاں اس اسم مبارک کی پڑھنی ہے۔ یا رحمانو یا رحمانو یا رحمانو 300 مرتبہ آپ نے اس اسم مبارک کا ورد کر لینا ہے۔ اس کے بعد آپ نے درود پاک پڑھ کر اللہ پاک سے اپنی حاجتوں اور مرادوں کے پورا ہونے کے لیے دعائیں کرنی ہے۔ انشاءاللہ اللہ پاک اس عمل کی برکت سے آپ کی مانگی ہوئی دعاؤں کو شرف قبولیت بخشیں گے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے، دعا عبادت کا مغز ہے، یعنی دعا کے بغیر عبادت بے معنی ہے۔ اللہ پاک کی رحمت بلا شبہ جوش میں آ جاتی ہے جب اس سے گڑ گڑا کر دعا مانگی جائے اور اپنے لیے مدد طلب کی جائے۔ وہ سننے والا، مدد کرنے والا اور مشکل کشا ہے، لہٰذا جب بھی کوئی پریشانی آئے تو اللہ کے حضور گڑ گڑا کر دعا مانگیں اور یقین رکھیں کہ ہماری دعائیں قبول ہوں گی تو انشاءاللہ ایسا ہی ہوگا۔ اصل بات یقین کی ہوتی ہے، جتنا یقین آپ کو اس عمل پر ہوگا اتنا ہی جلدی آپ کے مسائل حل ہوں گے، آپ کی پریشانیاں دور ہوں گی اور اس عمل کی برکت سے آپ کی حاجتیں پوری ہوں گی۔ اللہ پاک آپ کے مسائل کو دور فرمائیں گے اور آپ کے رزق کے جتنے بھی مسائل ہیں، رزق کی تنگی، غربت، محتاجی، ان سے آپ کو انشاءاللہ نجات مل جائے گی۔ آپ جس مقصد میں کامیابی کے لیے جو بھی مقصد ذہن میں رکھ کر یہ عمل کریں گے تو اللہ پاک اس میں آپ کو ضرور بالضرور کامیابیاں عطا فرمائیں گے انشاءاللہ۔ تو آپ نے خود بھی یہ وظیفہ کر لینا ہے۔ جمعۃ المبارک کی نماز کے بعد آپ نے اول 21 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے، اس کے بعد آپ نے 3 تسبیحاں یا رحمانو کا ورد کرنا ہے۔ نہایت ہی آسان اور مختصر سا وظیفہ ہے اور اس عمل کو کرنے کی اجازت عام ہے۔ میرے جو بھی بہن بھائی یہ وظیفہ کرنا چاہ رہے ہوں تو آپ کو ہم سے اجازت لینے کی ضرورت نہیں۔ جب آپ عمل مکمل کر لیں تو آخر میں بھی آپ نے 21 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے اور پھر آپ نے رو کر گڑ گڑا کر اپنے مقصد میں کامیابی کے لیے اللہ پاک کے حضور دعائیں مانگنی ہے۔ انشاءاللہ آپ جو مانگیں گے اللہ پاک آپ کو عطا فرما دیں گے۔ امید ہے یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہو تو لائک کر دیجیے اور اپنی رائے کا اظہار کمنٹس کے ذریعے کرنا نہ بھولیے گا۔ اور اگر آپ احباب یہ مجرب وظیفہ کرنا چاہ رہے ہوں تو ہماری اس ویڈیو کے نیچے کمنٹ باکس میں اپنا نام ضرور تحریر کیجیے گا۔ آپ کمنٹ باکس میں اپنا نام تحریر کرتے ہیں تو ہم اپنے علماء کرام سے گزارش کرتے ہیں کہ وہ آپ کے مسائل کے حل کے لیے اور عمل میں کامیابی کے لیے خصوصی طور پر آپ کا نام لے کر آپ کے لیے دعا کریں۔ پھر حاضر ہوں گے ایک اور نئی خاص ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔